दो ही तरह के मुसलमान है ना, तीसरी तरह का कोई है तो बताएं। सुने ना आपने, लिव एंड लेट लिव, इसको सियासत कहते हैं, इसको डेमोक्रेसी कहते हैं, इसको सिस्टम कहते हैं, इसको लॉ कहते हैं, लॉ एंड ऑर्डर कहते हैं। अल्लाह ताला इसको शुरू दिन से दीन ही कहते हैं। मगर जैसी एप्लीकेशन की बारी आती है कंफ्यूज रहता हूँ कि एक मिनट रुक जाओ, यहाँ पे मैं मजहबी अमूर लेके आऊँ या यहाँ पे दीनी अमूर लेके आऊँ। कुरान में हम पढ़ते भी हैं, हदीसें बड़ी क्लियर है, अमर बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर। मगर मेरे ऊपर अप्लाई नहीं होती सर वो, मैं कैसे वन नहीं अनिल मुनकर करूँ? वन नहीं अनिल मुनकर तो पुलिस वाले का काम है। अल्लाह उसके दर्जात बुलंद करे, किसी हक के ऊपर पर्दा मत डालिएगा। मैं क्यों उसके हक में हूँ? अगर उम्मत का लफ्ज डिलीट कर दोगे तो इस्लाम का लफ्ज बेशक डिलीट कर दो, कोई फायदा नहीं तुम्हारे इस्लाम का, अगर तुमसे अगला उम्मती महफूज तुम्हारी वजह से महफूज नहीं है। बहुत आसान करके समझे इस बात को। अब हाइब्रिड मॉडल 3 के ऊपर बात करें, टाइप 3 हाइब्रिड क्या होता है, बहुत ध्यान से समझे इस बात को। जैसे ही एक पाकिस्तानी मुसलमान 22-23 साल का आपकी उम्र में एंटर होता है, आप सबको, खवातीन को और मर्दों को पता होता है एक बात का कि या तो मैं एक्सट्रीमिस्ट हूं, या मैं मुसलमानों की बात कर रहा हूं, या मैं एक्सट्रीमिस्ट फंडामेंटलिस्ट जिहादी टाइप हूं, या फिर मैं एक नॉर्मल सा मुसलमान हूं जो चाहता है कि मेरे घर पे आफत ना आए, बाकी जहां मर्जी जो मर्जी कुछ होता रहे, कोई बात नहीं। दो ही तरह के मुसलमान है ना, तीसरी तरह का कोई है तो बताएं। एक उसका हाइब्रिड निकालने के लिए मैं तैयार हूं। बहरहाल इस्लाम की बेस डेफिनेशन कैसे कंफ्यूज होगी मैं आपको बता रहा हूं। अब मैं थोड़ा एंड की तरफ बढ़ता हूं ताकि आपको क्लैरिटी हो। टाइप 3 हाइब्रिड क्यों मैं और आप हो गए। 200-250 साल पहले इस्लाम के अंदर एक खास तरह की स्कॉलरशिप ने किताबें लिखनी शुरू कर दी। फलसफी थे, कोई बात नहीं, अच्छी बात है, सोचने वाले लोग थे, मगर उन्होंने अपने फलसफे को ऐसे कतईयत के साथ लिखा जैसे कोई फिजिक्स का साइंटिस्ट अपने लॉ लिख रहा होता बैठ। क्या उन्होंने बताया कि ये निजाम नजूम वाले काम जो है ना, ये इस्लाम में नहीं है भाई। इस्लाम अपने अपने तज़किये नफ्स के लिए अपनी औज पे लेके जाता है इंसान को। अगर एक इंसान अपने नफ्स का तज़किया कर ले तो काफी है उसके लिए। ये क्या निजाम की रट लगाई हुई है, लोगों को जिंदा जीने दो, खुद भी जियो, उनको भी जीने दो। सुने ना आपने, लिव एंड लेट लिव। दुनिया के हर फलसफे में, क्रिश्चियन के साथ भी ऐसे हुआ, मुसलमानों के साथ आप कहीं जाकर, क्रिश्चियन शुरू से ऐसे थे। 283 ईस्वी के अंदर उनकी ये बिना तोड़ दी गई थी। उनके कफन के अंदर आखिरी मेख लगी थी जब उन्होंने कुस्तुनतुनिया में, कॉन्स्टेंटिनोपल में एक खास कॉन्फ्रेंस के अंदर ये बता दिया कि भाई बात सुन, ये पादरी जो है ना, इनको मजहब खिलाओ और दीन के सारे मामलात हमें दे दो बस। उस वक्त वाकई दीन ही कहते थे इसको। अभी हमें जाके टाइप 3 हाइब्रिड को बताया गया कि नहीं, इसको सियासत कहते हैं, इसको डेमोक्रेसी कहते हैं, इसको सिस्टम कहते हैं, इसको लॉ कहते हैं, लॉ एंड ऑर्डर कहते हैं। अल्लाह ताला इसको शुरू दिन से दीन ही कहते हैं। पुलिस का निजाम असल में दीन का निजाम है, अदालतों का निजाम असल में दीन का निजाम है। हम सबको मुसलमान होने के नाते पता है इस बात को। इसलिए अल्लाह के नबी अलैहि सलाम ने कभी भी ये 3 निजाम आउटसोर्स नहीं किए किसी को। सोचे जरा, सहाबा इकराम ने ये काम आगे डेलीगेट क्यों नहीं किया? ये काम दीन के अंदर ही क्यों मेंटेन रखा शुरू से कि अदालतें सिर्फ कुरान के ऊपर, जो पुलिस है कुरान पाक के ऊपर, जितने भी आर्मी के इंस्टीट्यूट्स हैं, जितने भी उस वक्त के, वो कुरान पाक के ऊपर चलेंगे। हमने भी, हमारी आर्मी भी जहाज फी सबिलिल्लाह को वो लगाती है। मुसलमान को तो पता है बचपन से इस बात का। ये इस्लामिक स्कॉलरशिप के अंदर जब एंटर हुई ना बात, तो अब मैं और आप कंफ्यूज हो गए, मेरी आइडेंटिटी कंफ्यूज हो गई, इतनी लेवल पे कंफ्यूज हो गई कि मैं अब इस्लाम को दीन नहीं समझता, मैं भी अब उसको मजहब समझता हूं। कहता जरूर हूं लोगों को, मगर जैसी एप्लीकेशन की बारी आती है कंफ्यूज रहता हूं कि एक मिनट रुक जाओ, यहाँ पे मैं मजहबी अमूर लेके आऊं या यहाँ पे दीनी अमूर लेके आऊं, क्योंकि दीनी अमूर तो आउटसोर्स हो चुके हैं। अब कौन से मुसलमान के पास दीन है? आप मुसलमानों के पास सिर्फ मजहब है। आप में से कोई यहाँ पे बैठे तो दीन का कोई काम करता है? कर नहीं सकता, आउटसोर्स हो चुके हैं। या वो पार्लियामेंट हाउस करती है, या वो हुकूमत के इदारे करते हैं। पता ना आपको इस बात का? दीन के सारे अमूर आउटसोर्स हो चुके हैं हमारे पास। एक फर्द के पास दीन की हैसियत ही नहीं रही। और अल्लाह ने क्या कहा था, और कुरान में हम पढ़ते भी हैं, हदीसें बड़ी क्लियर है, अमर बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर। मगर मेरे ऊपर अप्लाई नहीं होती सर वो, मैं कैसे वन नहीं अनिल मुनकर करूं?
وَنَهْيِ عَنِ الْمُنكَرِ تو پولیس والے کا کام ہے. سمجھ رہے بات؟ میں کچھ کروں گا تو پولیس پکڑ لے گی. قانون اپنے ہاتھ میں لیتے ہو. سر وہ کسی کی بچی کو کر کے لے کے جا رہا تھا, ہمیں کیوں نہیں کال کی؟ سر وہ جب تک آپ نے آنا تھا تب تک وہ بچی کراچی میں ہونی تھی, تو میں جو کچھ کر سکتا کیا. سمجھ رہے؟ کنفیوژن سمجھنے کی کوشش کریں. کتنا بڑا کیس ہوا تھا ممتاز قادری کا, پتہ نا آپ سب کو. اللہ اس کے درجات بلند کرے. کسی حق کے اوپر پردہ مت ڈالیے گا. میں کیوں اس کے حق میں ہوں؟ کیونکہ گورنر صاحب ناقابل دستانگیزی پولیس آپ لوگوں نے کی ہے, ہم نے نہیں کیے. آپ نے دین میں میخ لگائی تھی. اگر آپ دستانگیزی پولیس رکھتے تو ہم پولیس میں لے جاتے. اس کو کہتے ہو لا اینڈ آرڈر سے اوپر ہے, تو پھر ایک عام سے شاہی میں پکڑ کے مار دینا اس کو لا کے اندر رکھو. ہم لا میں ہی جائیں گے. کون کہتا ہے کہ پکڑ کے گولیاں مارنا شروع کریں؟ مگر کسی کو آپ اپنے لا سے مبرہ کریں گے تو ہم تو برداشت نہیں کریں گے نا. انصاف کی سینس جو ہے ہمارے اندر خود اللہ نے ڈالی ہوئی ہے. آپ کو پتا پاکستان کے دین کے اندر گورنر اور صدر ناقابل دستانگیزی پولیس ہیں, ان کو کوئی نہیں پکڑ سکتا. مشرف صاحب کا ایک اور احسان, پتا نا آپ کو اس بات کا. اب آپ کو میں بتاؤں ساحل ندیم صاحب ناقابل دستانگیزی پولیس ہیں, تو میں کیا کر سکتا ہوں؟ آپ کو پتا ہے نا, میں ہر کچھ کر سکتا ہوں. کیوں؟ کیونکہ مجھے پتا ہے آپ قابل دستانگیزی پولیس ہیں. پولیس کو بلایا جائے گا کس کام کے لیے؟ میری پروٹیکشن کے لیے. خالی میں چوری کروں گا, میں زنا کروں گا, میں ڈاکہ ڈالوں گا, اور پولیس آئے گی اور میں کہوں گا پکڑ اس کو. وہ لوگ کہیں گے سر میرے گھر پہ ڈاکہ ڈال رہا ہوں. پولیس بتا کہے گی اس کو ہاتھ نہیں ڈال سکتے سر, یہ ناقابل دستانگیزی پولیس ہے. سمجھ رہے بات؟ یہ معاملہ ہو تو عام بندہ تو کنفیوز ہوگا ہی ہوگا نا. میں اور آپ کیوں نہ کنفیوز ہوں گے؟ سر پھر کروں کیا؟ کسی کو نہ بچاؤں, کچھ نہ صحیح کیا کروں, تو پھر کیا نارمل ڈسپوزیشن کیا بنتی ہے کہ انسان کی؟ ایک ہی بنتی ہے خدا کی قسم, اس کے علاوہ بنتی نہیں ہے کہ پھر اپنا اپنا ہی کریں. سر کاملی صاحب ٹھیک کہتے ہیں, اپنی اپنی کر لیں بس. وہ ٹھیک کہتا ہے بیچارہ, وہ اسی سسٹم میں پیدا ہوا. نفسیاتی کمزوری تو آنی تھی, ہم سب کو ہے, اس کو تو نہیں ہے بیچارے کو. ابھی طرح سے کتابیں پڑھی, اس کی رائے ہے. بڑے بڑے کام کیے ان صاحب نے, یاد رکھیے گا. سوچنا بھی سکھانے والے کاموں میں سے ایک کام انہوں نے کر کے دیا. مگر کوئی فرائی صاحب نے, امین اسرائی صاحب نے, یہ غامدی صاحب نے تزکیہ نفس کے اوپر کیوں کتابیں لکھ دی سر؟ اس کے علاوہ بیچارہ عام مسلمان اپنے آپ کو مسلمان کہتا ہے تو کرے کیا؟ اتنے میں پھر دوسری کتابیں پڑھنی پڑتی ہیں جو انہیں کے استاد کی ہیں, ابو العلا مودودی کی. وہ کہتے ہیں بھیا بات سنو, اگر امت کا لفظ ڈیلیٹ کر دو گے تو اسلام کا لفظ بے شک ڈیلیٹ کر دو. کوئی فائدہ نہیں تمہارے اسلام کا اگر تم سے اگلا امتی محفوظ, تمہاری وجہ سے محفوظ نہیں ہے. تو اگر تمہاری بنا کے اوپر سیکیور نہیں فیل کرتا, آپ اور میں کچھ بھی نہیں کر سکتے کسی بھی کے لیے. پشاور میں رہ کے بھی پشاوری کے لیے بھی نہیں کر سکتے جب تک کہ دین کے امور ہمارے اوپر بھی اطلاق نہ ہوتے کہ ہاں میں بھی ایک اینٹ بنوں گا اسلام کی, میں نے بھی ہیلپ کرنی ہے, مجھے بھی ایک ایکٹیویزم میں ڈالو. میرے اللہ تعالیٰ نے ہاتھ پیر دیے, میں نے بھی جاننا ہے کوئی کام کرنے کے لیے. جتنا ڈومیسٹیکیٹڈ پاکستان کا مرد اب ہو گیا ہے نا, اور مجھے افسوس سے کہنا پڑا کہ پی کے کا بھی مرد اب ہو گیا, گھروں میں ہی رہتا ہے, بیویوں کی پوجا شروع کر دی اس نے. بیگم نے کہا تو یہ ہوگا, بیگم نے کہا. ایسے ایسے میرے دوست ہیں جو اجازتیں لے کے میرے پاس ملنے آتے ہیں. کس سے اجازتیں لے کے آتے ہیں؟ بیوی سے اجازت لے کے. ساحل کے ساتھ چلا جاؤں. میرے بچپن کے دوست امی سے جیسے پوچھتے تھے نا, اب عمر کے دوست بیوی سے پوچھ رہے ہیں کہ ساحل کے گھر چلا جاؤں میں. سوچے ذرا اتنا ڈومیسٹیکیٹڈ کیسے کیا گیا ہمیں؟ بیکاز ڈیپر کنفیوژن کے اندر کسی کی کوئی فکر کی ضرورت نہیں ہے مجھے. آپ کیا خوبصورت سی آسانی مل گئی ہے مجھے, اور اللہ کی قسم اس میں آسانی ہے, آسانی ہے اس کے اندر کہ خیر کسی کی جو بھی ہوتا ہے. اب آپ بتائیں کیا میں اور آپ مبرہ نہیں ہے فلسطین میں کیا ہو رہا ہے؟ ہاں بالکل مبرہ ہے, ہمیں تو پتہ ہی نہیں فلسطین میں کیا ہو رہا ہے, یمن میں کتنے بچے ہو رہے ہیں, ہمیں فکر ہی کوئی نہیں ہے. کیوں فکر ہو؟ بچپن سے ہی بتایا گیا بھیا کسی اور کی نہیں, اپنی اپنی سوچ, بس اپنی اپنی.